डिलीवरी जायंट फेडेक्स अपने एयरप्लेन्स पर एक बार फिर से एंटी मिसाइल सिस्टम लगाना चाहता है। इससे पहले अर्ली 2000 में फेडेक्स अपने 10 कार्गो प्लेन्स को यूएस एयर स्पेस में ऑपरेट करता था, जिन पर लेजर एंटी मिसाइल सिस्टम लगे थे। लेकिन ये लेजर सिस्टम पहले लगाए गए और फिर क्यों हटा दिए गए, और एक ट्रांसपोर्ट कंपनी को अपने कार्गो प्लेन्स पर मिलिट्री ग्रेड इक्विपमेंट लगाने की जरूरत ही क्यों है। जेम टीवी की वीडियोस में एक बार फिर से खुशामदीद। नाजरीन, 2003 में एक ऐसा वाकया हुआ जिसने इंटरनेशनल मीडिया की अटेंशन घेर ली। DHL कार्गो के एक प्लेन ने इराक के कैपिटल बगदाद से अभी टेक ऑफ ही किया था कि जमीन से एक मिसाइल आया और प्लेन के लेफ्ट विंग पर आ लगा। इस मिसाइल ने प्लेन के विंग को डैमेज तो किया, लेकिन खुशकिस्मती थी कि वो बॉडी से अलग नहीं हुआ और पायलट ने फौरन प्लेन को वापस लैंड करवाकर अपने साथ 2 क्रू मेंबर्स की भी जान बचा ली। इस किस्म के हमले में जो हथियार इस्तेमाल किया जाता है उसको अमूमन मैन पैड्स कहते हैं। ये पोर्टेबल वेपन ना ही इतना महंगा होता है और ना ही इसको ऑपरेट करने के लिए ज्यादा ट्रेनिंग की जरूरत होती है। सिर्फ 1.5 मीटर तक लंबा और 17 kg वजनी ये वेपन आसानी से कोई भी अपने कंधे पर उठा सकता है। ये 10 किलोमीटर दूर उड़ने वाले जहाज को आसानी से अपना टारगेट बना सकता है और 6 किलोमीटर तक ये प्लेन को फॉलो भी कर सकता है। यही वजह है कि मैन पैड्स टेररिस्ट ग्रुप्स का फेवरेट एंटी एयरक्राफ्ट मिसाइल है। मैन पैड्स की ब्लैक मार्केट में खरीदो फरोख्त इतनी कॉमन हो गई कि एक वक्त आया जब ये सीरियस मसला बन चुका था। 1975 से लेकर अब तक 60 से भी ज्यादा सिविलियन एयरक्राफ्ट्स को इस वेपन के जरिए टारगेट किया जा चुका है, जिसमें 1000 से भी ज्यादा जानें जा चुकी हैं। जब टेररिस्ट किसी जहाज को टारगेट करते हैं तो कीमती जानें जाया होने के साथ साथ और भी कई नुकसान इससे जुड़े होते हैं, जिसमें इकोनॉमी का डाउनफॉल सबसे बड़ा फैक्टर है। एक सर्वे के मुताबिक जब कोई सिविलियन एयरक्राफ्ट अटैक की जद में आता है तो इसमें होने वाला डायरेक्ट नुकसान 1000 करोड़ US डॉलर्स तक होता है, लेकिन कंट्री की इकोनॉमी पर होने वाला इनडायरेक्ट नुकसान हमारी सोच से भी ज्यादा होता है, क्योंकि जब भी कोई ऐसा हादसा होता है तो 70% तक लोग खौफ के मारे अगले कई महीनों तक ट्रेवल ही नहीं करते। इसकी जीती जागती एग्जाम्पल हमें 9/11 के अटैक्स के बाद देखने को मिली थी। इस बढ़ते हुए खतरे के जवाब में 2003 के अंदर US कांग्रेस ने कदम उठाया और कमर्शियल एयरप्लेन्स को मैन पैड से बचाने के लिए कोशिश शुरू कर दी। इस प्रोग्राम को काउंटर मैन पैड्स का नाम दिया गया, जिसमें मिलिट्री टेक्नोलॉजी को इस्तेमाल करके एंटी मिसाइल सिस्टम बनाने का फैसला किया गया। पर क्योंकि ये एंटी मिसाइल सिस्टम किसी मिलिट्री प्लेन पर नहीं बल्कि कमर्शियल प्लेन्स पर लगने थे, इसी वजह से इनमें कुछ चेंजेस करने की जरूरत थी। US होमलैंड सिक्योरिटी ने ये काम 2 अलग अलग कंपनीज के जिम्मे लगाया। एक थी BAE सिस्टम्स और दूसरी कंपनी थी नॉर्थरॉप ग्रामन। BAE सिस्टम ने जेट आई नामी सिस्टम डेवलप किया, जबकि नॉर्थरॉप ग्रामन के बनाए गए सिस्टम को गार्डियन का नाम दिया गया। ये सिस्टम प्लेन के फ्यूजलाज के नीचे इंस्टॉल किए गए, जो आने वाले मिसाइल को डिटेक्ट करके उसको ख़त्म तो नहीं कर सकते थे, लेकिन लेज़र बीम फेंक कर मिसाइल को कंफ्यूज करके उसकी डायरेक्शन चेंज कर सकते थे। आपको यहाँ बताते चलें कि मैन पैड मिसाइल में कुछ सेंसर्स लगे होते हैं जो जेट इंजन से निकलने वाले एग्जॉस्ट की गर्माइश को डिटेक्ट करके उसको फॉलो करते हैं। इन मिसाइल की स्पीड किसी कमर्शियल प्लेन की स्पीड से 2.5 टाइम्स ज्यादा होती है। इसी वजह से ये बड़ी आसानी से प्लेन तक पहुंचकर उनको हिट कर सकते हैं। एंटी मिसाइल सिस्टम से निकलने वाली लेजर बीम मिसाइल के सेंसर को कंफ्यूज करके उसको टारगेट से दूर लेकर जाती है। BAE ने अपना सिस्टम अमेरिकन एयरलाइंस के 3 बोइंग 767 पैसेंजर प्लेन्स पे लगाया, जबकि नॉर्थरॉप ग्रामन ने अपना गार्डियन पॉड फेडेक्स के 10 कार्गो प्लेन्स में इंस्टॉल किया। दोनों कंपनीज के अलग अलग सिस्टम्स को इंस्टॉलेशन से पहले डमी जेट इंजन पर टेस्ट भी किया गया था। इस काम के लिए काफी ऊंचाई पर पहाड़ों के बीच वायर्स लगाई गईं, जिन पर डमी प्लेन्स को अटैच किया गया। इस प्लेन पर एंटी मिसाइल सिस्टम और जेट इंजन भी लगाया गया, जो कमर्शियल एयरलाइन जितनी हीट निकालता था।
ایک نہیں دو نہیں بلکہ کئی مرتبہ ٹیسٹ میزائل فائر کرنے کے بعد یہ دیکھا گیا کہ دونوں کمپنیز کی طرف سے بنایا جانے والا اینٹی میزائل سسٹم کامیابی سے میزائل کو اپنے سے دور کر رہا ہے۔ لیکن اس کے باوجود بھی 2008 میں جن پلینز پر یہ سسٹمز انسٹال کیے گئے تھے ان کو واپس نکال دیا گیا، اور اس کی سب سے بڑی وجہ تھی ان پر ہونے والا خرچہ اور ایکسپورٹ کمپلیکیشن۔ اس ایک اینٹی میزائل سسٹم کی قیمت 10 لاکھ US تھی۔ پیسنجر ایئر لائنز جو کمپٹیشن کی وجہ سے ویسے ہی بڑی مشکل سے پروفٹ جنریٹ کر پاتی تھیں، ان کے لیے یہ ایکسٹرا کاسٹ سر کا درد بن چکی تھی۔ اس کے علاوہ اس سسٹم کی ریگولر مینٹیننس ایئر لائن آپریشن کو ڈسٹرب کر رہی تھی۔ کئی مرتبہ تو امریکن ایئر لائنز کے ان تینوں جہازوں کو بغیر اینٹی میزائل سسٹم ایکٹیویٹ کیے ہی جانے دیا جاتا تھا۔ اور تیسری سب سے بڑی مشکل تھی ٹیکنالوجی ایکسپورٹ۔ اب کیونکہ یہ ٹیکنالوجی امریکن ملٹری کی تھی اور جہاز جب یہ سسٹم لے کے کنٹری سے باہر جائیں گے تو اس بات کے کافی چانسز ہیں کہ یہ ٹیکنالوجی لیک ہو جائے گی۔ اسی وجہ سے ایئر لائنز کو پابند کیا گیا کہ وہ اگر اینٹی میزائل سسٹم لگوائیں گے تو ان کو ایکسپورٹ لائسنس کا خرچہ بھی برداشت کرنا ہوگا۔ یہ سولوشن کسی بھی طرح سے لاجیکل نہیں تھا، کیونکہ یہ پریکٹس امریکن ایئر لائنز کے لیے تو لازمی کی جا سکتی تھی، لیکن دوسری کنٹریز کی ایئر لائنز یہ سسٹم نہ لگوا کر اپنی کاسٹ بچا سکیں گی اور کمپٹیشن میں پیسنجرز کو سستے ٹکٹ بھی دے پائیں گی۔ تو ان شارٹ یہ سسٹم امریکن ایئر لائن بزنس کے لیے سوسائڈ سے کم نہیں تھا۔ کمرشل ایئر پلینز پر اینٹی میزائل سسٹم ان انسٹال کروانے کے قریب 10 سالوں کے بعد 2019 میں فیڈیکس نے ایک بار پھر سے لیزر میزائل ڈیفنس سسٹم کے لیے اپلائی کیا۔ اس نئے سسٹم میں اور پہلے لگنے والے سسٹم میں فرق صرف اتنا ہے کہ یہ ٹیکنالوجی فیڈیکس خود انٹروڈیوس کروا رہا ہے اور اس پر سارا خرچہ بھی فیڈیکس خود ہی کرے گا۔ پر سوال یہ ہے کہ فیڈیکس جیسی کارگو کمپنی کے لیے اینٹی میزائل سسٹم اتنا ضروری کیوں ہے؟ اصل میں ان کے بزنس نیچر کے حساب سے ان کو ایسی لوکیشنز پہ بھی جانا ہوتا ہے جہاں ٹیررسٹ ایکٹیویٹیز بہت زیادہ ہیں۔ اس کے برعکس پیسنجر ایئر کرافٹس زیادہ تر ایسی ڈیسٹینیشنز پر جاتے ہی نہیں ہیں جہاں حالات کشیدہ ہوتے ہیں۔ کارگو پلینز اکثر قیمتی اور سینسٹیو چیزیں بھی ٹرانسپورٹ کرتے ہیں، جس میں الیکٹرانکس، فارماسوٹیکلز اور کبھی کبھار ملٹری ایکوپمنٹ بھی ہوتا ہے۔ اس کارگو کو میزائل سے بچانا فائنینشیل اور نیشنل لاز سے بچنے کے لیے بہت زیادہ ضروری ہے۔ اس کے علاوہ فیڈیکس یا DHL کے کارگو پلینز میں جو بھی سامان جاتا ہے بے شک اس کی انشورنس تو پہلے سے ہو رکھی ہوتی ہے، لیکن کچھ سامان ایسے بھی ہوتے ہیں جو انشورنس کی رقم سے زیادہ امپورٹنٹ ہوتے ہیں۔ اگر کبھی ان کارگو پلینز پر حملہ ہوا تو اس سے ہونے والا سب سے بڑا نقصان نہ ہی سامان کے مالکان کو ہوگا اور نہ ہی انشورنس کمپنیز کو، بلکہ یہ نقصان فیڈیکس جیسی کارگو کمپنیز کو ہوگا، کیونکہ اگلی بار لوگ اپنا سامان بک کروانے سے پہلے 10 بار سوچیں گے۔ اور سب سے آخر میں ہمیں یہ بات بھی جان لینا بہت ضروری ہے کہ کانگو، یمن، صومالیہ، سیریا، نائجیریا اور عراق جیسی کنٹریز میں بے شک ہی پیسنجر پلینز بہت کم جاتے ہوں، لیکن فیڈیکس جیسی کارگو کمپنیز کو ہر صورت میں کارگو ڈیلیور کرنے کے لیے یہاں آپریٹ کرنا پڑتا ہے۔ اس کی سب سے اچھی ایگزامپل ہمیں کووڈ-19 پینڈیمک میں دیکھنے کو ملی، جہاں ایئرپورٹس میں پیسنجر پلینز کو پارک ہونے کی جگہ نہیں ملتی تھی، وہیں فیڈیکس اور DHL جیسی کارگو کمپنیز کے بزنس میں کوئی فرق نہیں پڑا، کیونکہ ان کا بزنس روٹین کے مطابق چل رہا تھا۔ امید ہے زیم ٹی وی کی یہ ویڈیو بھی آپ لوگ بھرپور لائک اور شیئر کریں گے۔ آپ لوگوں کے پیار بھرے کامنٹس کا بے حد شکریہ۔ ملتے ہیں اگلی شاندار ویڈیو میں۔